अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हनीफ़ अब्बासी जो नून लीग की फितरत के मुताबिक बहुत बड़े झूठ बोलने में माहिर हैं, उनका सामना अबसार आलम से हुआ। हालांकि अबसार आलम इमरान खान और पीटीआई के बहुत बड़े नाकिद हैं, लेकिन उन्होंने आज हनीफ़ अब्बासी से ऐसे कड़वे सवालात किए कि उनको लाजवाब करके रख दिया। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। आपने अदलिया के बारे में बात की, निज़ाम इंसाफ के बारे में बात की, सियासी तौर पे बनाए गए केसेस के बारे में बात की, तो पार्लियामेंटेरियन के तौर पे आपने क्या किया इस सारे निज़ाम को बदलने के लिए? देखिए मेरी बात सुने, पार्लियामेंटेरियन के हवाले से तो जो मैंने किया नहीं किया, लेकिन इस जुडिशरी की रेस्टोरेशन के लिए मैंने जद्दोजहद की। जब मेरा केस लगता था ना बेल के लिए, तो जज साहब के सर में दर्द शुरू हो जाता था। वही टैक्टिक्स जो आजकल हम देख रहे हैं। आजकल नहीं, आजकल तो बिल्कुल डिफरेंट माहौल है ना। आप साहब कैसी बात कर रहे हैं? कैसे मुख्तलिफ माहौल है सर? बिल्कुल डिफरेंट है। नहीं, अभी भी जज बदल रहे हैं। देखे ना, 3 मरतबा के वजीर आजम को जेल भेज दिया। तो आपने जिन 3 केसेस में खान साहब को सजा हुई है इलेक्शन वो तो उनके फायदे में नहीं 2000 आपने सवाल किया ना कि आप क्या आज मुतमईन है ये सारा कुछ होते देख के? यही सवाल है ना? ये सवाल है। मैं इस हवाले से तो मुतमईन नहीं हूँ। ये हमारे साथ तो इतना प्यारा सलूक नहीं हुआ। गलत हुआ आपके साथ, तो आप कहते हैं इनके साथ भी गलत? नहीं, मैं तो आऊंगा। गलत कहाँ है? मैं सिर्फ 9 मई के बारे में आ रहा हूँ। वो फिर रहे हैं। अब इस पे देखें, वो फिर रहे हैं। लंबी हो जाएगी। 13 महीने हो गए हैं, इस कुछ कर तो सके नहीं। आप छोड़े इस बात को। आप ये जिन्होंने भी बनाने थे केसेस, हीरो बना दिया है केसेस से, और कुछ नहीं निकला। मुझे ये बताएं, आपकी जमात के अंदर इस बात पर इख्तलाफात हैं, ये जो भी आप बात कर रहे थे 9 मई वाली केसेस की, 9 मई को घसीटने की, उनको हीरो बनाने की। दूसरा, आपकी इत्तेहादी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, नहीं हमारी वो भी आपसे नाराज है। ताकि मैं बयान कर दूं ना, क्या इख्तलाफ है आपके? मैं नाम ले सकता? 9 मई के कह रहे हैं कि आगे चले, नहीं आगे चले। अगर आप इस तरह आगे चलेंगे, मुज़ाकरात करें। देखिए मेरी बात सुनिए, मुज़ाकरात करें। अगर आप 9 मई को छोड़ के अबसार भाई आगे चलेंगे ना, तो इस मुल्क में फिर तो 9 मई पे कर तो सके नहीं आप कुछ। हाँ, नहीं कर सके। तो फिर क्या करना है? यहीं खड़े रहना। तो नालायकी आपकी, तो खड़े क्यों रहे यहाँ पे? पूरी कौम सफर क्यों करे? बिल्कुल ठीक है, आगे चलें। तो आपकी इत्तेहादी एक सियासी जमात, आप उसको तो खुश रख नहीं सके, पूरी कौम को कैसे खुश करेंगे? देखिए, पीपल्स पार्टी का हमेशा से ये वतीरा रहा है। मैं ज्यादा बात नहीं करूंगा। आज की डेट में भी हमारे इत्तेहादी हैं। मीठा मीठा हप हप कड़वा कड़वा थू थू। तो आपको ये पहले नहीं पता? ठीक है ना जी, हमें पहले भी पता था। लेकिन देखें, पहली बात ये है कि हमारे साथ 2.5 साल से 16 महीनों में भी हमारे साथ हो रहे हैं। आज भी जितने कॉन्स्टिट्यूशनल बड़े ओहदे हैं सारे उनके पास हैं। ये कैसी ये मिली भगत है? मैं बता देता हूँ ना। फर्ज किया कि ये जो आपकी और उनकी, सुने तो सी ना, ये जो हद तक इज्जत का जो कानून है, ये अब कोई कहे गवर्नर साहब इतने सादे हैं, पूरी कौम के लोगों को पता नहीं लगेगा। आप हमारे साथ मिले हुए थे, आप बाहर चले गए और हमने उसके ऊपर, लेकिन उन्होंने आपको आगे तो लगा लिया ना। ठीक है ना, मेरी बात। हमें अपना परसेप्शन, उसी गवर्नर से हमें साइन कर, नहीं परसेप्शन नहीं बदल सकता। सब कहते हैं कि महंगाई नून लीग की वजह से नहीं, वो हमारे इत्तेहादी हैं, वो हुकूमत का हिस्सा है। जबरदस्ती की शादी है। नहीं जबरदस्ती आप कह रहे हैं वो नहीं मानते। अच्छा फिर ठीक है, देखिए वो फिर हमें क्या मैक्सिमम क्या होगा? ठहरे साहब, मैक्सिमम क्या होगा बताएं आप। पंजाब में तो हमारी हुकूमत वाज़ेह अक्सरियत के साथ है। एक मिसाल है, ठीक है ना। अगर यही मासी वेड़ा ही बनाना है किसी ने भी, तो उसका शौक पूरा कर देंगे, तो छोड़ दें। ठीक है जी। तो आप कह दें उनको ये बात। देखिए उनको ये बात नहीं, हमारी पॉलिसी अभी तक तो ये नहीं है ना। मैं तो जाती हैसियत में बात कर रहा हूँ। तो आपकी पॉलिसी है क्या? नहीं, हमारी पॉलिसी यही है कि इत्तेहादियों को साथ लेके चलना है। ठीक है, आप अपनी पार्टी के लोगों को साथ लेकर तो चल ही रहे। मैं पहले आप इसको तो मुका लें ना, पहले पीपल्स पार्टी को मुका लें। ठीक, आप देखें ना, अगर उनकी बलूचिस्तान के अंदर हुकूमत है या वो यहाँ पे गवर्नर्स लगाए हैं उन्होंने अपने, तो वो एक एग्रीमेंट के तहत ये सारा कुछ हुआ है ना। इस तरह तो नहीं हो सकता। आप ये कहते हैं कि अगर वो नहीं चल सकते तो चले जाए हमारे साथ? नहीं, मैं ये नहीं कह सकता जाती तौर पे। मैं जाती तौर पे क्यों कहूँ? मैं तो ये कहूंगा कि सामने आते भी नहीं, और क्या उसे कहते हैं कि अपना साथ छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं और सामने आते ये आप तो ऐसे शिकवे कर रहे हैं जैसे ये कोई मोहब्बत की स्टोरी हो। आपको पता था ये सब कुछ? आप 2-3 दफा उनके साथ इत्तेहाद में रह चुके हैं, फिर भी जाते हैं। आपको इक्तदार का इतना शौक क्यों है? नहीं, इक्तदार का शौक किसको नहीं है? देखो ना, इक्तदार का शौक 2018 में शाहिद खान अब्बासी साहब ने कल रात को कहा, जो शख्स इलेक्शन लड़ता है ना, ये ज़हन में रखिए, वो अपोजिशन में बैठने के लिए नहीं लड़ता। नहीं, पार्ट ऑफ वो इक्तदार में डेमोक्रेसी नहीं, अपोजिशन में बैठना जमहूरियत का हिस्सा है। सर जी, वो तो मजबूरी हो जाती है। जमहूरियत का हिस्सा नहीं होता, मजबूरी हो जाती है कि आपके पास उतने नंबर्स नहीं होते, तो अपने अपोजिशन में बैठना है। प्रिंसिपल को पीछे डाल के आप इख्तिदार में आ जाए। प्रिंसिपल्स यही आपने कहा था, वोट को इज्जत दो। अभी देखिए क्या हो रहा है। कैसे वोट की इज्जत का मतलब आपने क्या समझा? मैं जो वोट को इज्जत देना का मतलब समझाऊं आज तक एज ए पॉलिटिकल वर्कर, एक पहली बात ये है कि वोट जिसका है उसके हक में निकले। यही है ना सर? सुनते जाए ना।
اور اسی ووٹ کے سن لینا کیا کرتے ہیں آپ کے ووٹ کی عزت کو آگے لے چلتا ہوں تھوڑا سا. اور آپ نے ابھی پنجاب گورنمنٹ کی بات کی کہ ہماری پنجاب گورنمنٹ بڑی اسٹیبل ہے, تو وہ تو بیوروکریسی کی گورنمنٹ ہے وہاں پہ, یہ تاثر ہے. آپ کہہ رہے ہیں ہماری گورنمنٹ بڑی اسٹیبل ہے, ووٹ یہ ووٹ کی عزت, آپ یہ ووٹ کو عزت دے رہے ہیں کہ وہاں جو منتخب نمائندے عوام کے, ان کا کوئی پالیسی میکنگ میں یا امپلیمنٹیشن میں رول ہی نہیں. اچھا, ہر جو سی ایم آتا ہے نا, وزیر اعلیٰ آتا ہے, وہ اپنی ٹیم کے ساتھ چلتا ہے. ٹھیک ہے, لیکن ٹیم میں سیاستدان نہیں ہے. نہیں, سیاستدان سیاسی حکومت میں سیاستدان اپنی کیبنٹ بنائی ہے نا, جو اس کیبنٹ میں سارے سیاستدان ہیں, کوئی بیوروکریٹ تو نہیں ہے, لیکن تاثر دیا جا رہا ہے. اچھا, وہ تاثر دیا جا رہا ہے, وہ کس طرح تھوڑا سا اس میں کون دے رہا ہے تاثر؟ عام میڈیا کے اندر یا ادھر ادھر آتی ہے باتیں, یا کچھ اپنے آپ کی میڈیا ہینڈلنگ بھی بری ہے, آپ کی گورننس بھی بری ہے, ووٹ کو عزت بھی دے دی. بات سنیں تو پوری بات سنیں گے تو میں آپ کو کمپیریزن کر دوں گا. لیکن اب کوئی کہتا ہے جی سندھ کی حکومت پالیٹیشین چلا رہے ہیں, کے پی کی حکومت پالیٹیشین چلا رہے ہیں, اور پنجاب کی حکومت بیوروکریسی چلا رہی ہے. سندھ کی پالیٹیشین چلا رہے ہیں, کے پی کی بھی چلا رہے ہیں. جب بھی الیکشن آئے گا تو پالیٹیشین نے فرنٹ فٹ پہ کھڑے ہو کے الیکشن لڑنا ہے اپنی قیادت کے لیے, وہی کرنا اپنے فرنٹ فٹ پہ. ٹھیک ہے, اس کے بعد بیک فٹ. بات تو سنیں نا, حمزہ شہباز سے لے کے, شہباز شریف سے لے کے, شاہد خاقان عباسی سے لے کے, حنیف عباسی سے لے کے, خواجہ سعد رفیق, مفتاح اسماعیل, احسن اقبال, میاں جوید لطیف, سارے ایک لمبی, حافظ نعمان, بہت لمبی حکومت میں کدھر ہیں یہ سب. ٹھیک ہے نا. اب اگر حکومت میں نہیں ہے, عباسی کدھر حکومت میں تو دیکھیں نا, میں تو اپنے جیل میں حنیف عباسی جائے, عمر قید کی سزا حنیف عباسی اٹھائے. میں ممبر پارلیمنٹ ہوں, اور اٹک سے لے کے جیل تک کوئی بندہ نہ صوبائی حکومت میں نہ وفاقی کابینہ. اچھا, میں تو اب سار بھی, میں تو دیکھ رہا, میں اس وقت ممبر نیشنل اسمبلی ہوں اپنی پارٹی کی طرف سے. اگلے الیکشن میں ووٹ لینے کس نے جانا لوگوں کے پاس؟ ہم نے جانا. اور آپ نے جانا, ہم نے جانا. آپ کس اختیار آپ کے پاس ہے نہیں. دیکھیں میری بات, ذمہ داری پہلے میری وضاحت اپنی تو سن لیں. دوسری بات ہے کہ میرا وزیر اعظم جو ہے وہ میرے لیے, مجھے اویلیبل ہے. تمام ایم این ایس کو, ایم پی ایس کو ایکسس ہے پرائم منسٹر تک اور چیف منسٹر تک. میں کہتا ہوں جی, ابھی لاسٹ جو ہماری پرائم منسٹر کے ساتھ میٹنگ ہوئی تھی, جس میں تقریباً 45 لوگوں جیسے آپ کو ایکسس ہے, جیسے آپ نے کہا مجھے, دیکھیں نا, وہ اب ہر بندے کو تو وہ ایک ذاتی تعلق بھی تو بن جاتا ہے. آپ مطمئن ہیں اپنے گورننس سٹائل سے پنجاب میں اور وفاق میں؟ نہیں, میں دونوں جگہ کے اوپر میں ایک دم کوئی مراسیوں کی طرح تعریف نہیں کر سکتا. تو آپ کے خیال میں کیا امپرومنٹس ہونی چاہیے؟ ہمیں بہت سارے ابھی جگہ ہیں. یہ میڈیا اسٹریٹجی آپ کی نظر آ رہی ہے, آپ کے انفارمیشن منسٹر صاحب یہاں بھی پنجاب میں میڈیا, سوشل میڈیا پہ آگے لگایا ہوا ہے آپ کو پی ٹی آئی نے. وہ دیکھیں, میں ایک جھوٹ پہ ایک کا منہ سرخ ہے, اپنا تھپڑ مار کے سرخ تو نہیں کر لینا نا. جھوٹ کا مقابلہ سچ سے کیا جاتا ہے. آپ سچ, آپ مجھ سے بھی کچھ سن لینا. کیا تو آپ کا سچ ہے اور یہ آپ کو بولنا نہیں. ابصار بھائی, کچھ ہے پرائم منسٹر کے کرنے والے کام. چائنا وہ گئے ہیں تو وہ ان کو بلائیں باری باری, یہ نہیں 40 لوگوں میں نہیں. یہ بات ہم 2 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں یار, 40 لوگوں میں نہیں. سے سن رہے ہیں کہ چائنا سے بھی آ رہی ہے انویسٹمنٹ, سعودی عرب سے بھی آ رہی ہے, 2 سال سے زیادہ. ابھی انویسٹمنٹ کی بات میں کر ہی نہیں رہا, ابھی تو میں کر رہا ہوں میڈیا کے اوپر کہ ہمارا پرسپشن کیسے اور بہتر ہو سکتا ہے, کہ ہم اپنا کیا ہوا کام بھی نہیں بتا پا رہے. مطلب کیا کیا آپ نے ایک منی بل پاس کیا پارلیمنٹ میں, 2 دفعہ آپ کے وزیر اعظم صرف آئے ہیں پارلیمنٹ میں, 100 دن میں صرف 2 دفعہ. کس نے کہا آپ کو؟ میں ابھی یہ فافن کی رپورٹ ہے. نو, وہ فافن کی رپورٹ اب بھی میں ریجیکٹ کرتا ہوں. آپ ریجیکٹ کرنے سے تو ریجیکٹ نہیں ہو جائے. نہیں, 2 دفعہ نہیں بھائی, میں تو ہر پارلیمنٹ کے اجلاس میں موجود ہوں. بھائی ووٹ ڈالنے کی بات نہیں کر رہے. نہیں, ووٹ نہیں ڈالنے کی بات نہیں کر رہے. ووٹ ڈالنے ہر دفعہ آئے ہوں گے. نہیں, ڈیلیور کیا ہوا, ایک بل پاس ہوا. اچھا سنیں نا, ڈیلیور, اب آپ نے پوچھا تھا, میں حکومت کی بات کر رہا تھا, ہم میاں نواز شریف صاحب کی حکومت کی باتیں کر رہے تھے. اب بھی کی بات, ٹھیک ہے نا. نہیں, چھوڑے نا, وہ لوگ جھوٹ پچھلے 20 سال والا لوگ بیان کر رہے ہوتے ہیں. دیکھیں جو آپ بات کر رہے ہیں نا, اس بات کو گزرے 8 سال پورے پاور دور کو گزرے 8 سال ہو گئے. ہم نے اس ملک کو بجلی وافر مقدار میں دی, ہم نے دی. ٹھیک ہے, بجلی کا بل کہاں ہے اب اس وقت؟ دیکھیں اب سار بھائی, جدھر ہم نے اشارہ کرنا ہے پہلے سن لینا. وہ کہتے ہیں کہ ہمارا ٹیکس کے پیسے, وہ ٹیکس بھی, اچھا یہ جو بات کرتا ہے نا بندہ کہ میرے ٹیکس دے پیسے نے, ٹھیک ہے, وہ ٹیکس ہی نہیں دے رہا ہوتا. بجلی میں دے رہا ہے, پانی پہ دے رہا ہے, گیس پہ دے رہا ہے, سنیں تو صحیح نا, ٹریول کرنے پہ. ناظرین, جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے مل کر بندر بانٹ کا کھیل کھیلا اور جس طرح سے یہ زبردستی عوام کا مینڈیٹ چوری کر کے اس ملک پر مسلط ہوئے. ناظرین, آج نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان تنازعات بڑھتے چلے جا رہے ہیں کیونکہ نون لیگ اپنی من مرضی کرتی چلی جا رہی ہے, کیونکہ جن طاقتور لوگوں نے نون لیگ کو اس ملک پر زبردستی مسلط کیا ہے وہ ان سے اپنی مرضی کے فیصلے کروا رہے ہیں اور پیپلز پارٹی کو گھاس نہیں ڈالا جا رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی چیخیں نکل رہی ہیں, کیونکہ ناظرین شہباز حکومت میں اگر آپ دیکھیں تو بہت سے غیر جمہوری لوگ ہیں, ان میں سیاسی لوگ ہیں ہی نہیں, اور غیر جمہوری طاقتوں کے سپورٹرز لوگوں کو اس میں شامل کیا گیا ہے, اور یہی وجہ ہے کہ وہ اب اپنی مرضی کے فیصلے کرتے جا رہے ہیں. نہ ہی ان کو عوام کی پڑی ہے اور نہ ہی ان کو ملک کی ہے, کیونکہ یہ وہ ٹیکنوکریٹ ہے جنہوں نے صرف اپنے مفادات کا سوچنا ہے یا پھر انہوں نے اپنے سہولتکاروں کا فائدہ دیکھنا ہے.
जैसा कि आप वजीर दाखिला और वजीर खजाना को ही देख लें, ये वो लोग हैं जिनका सियासत से कोई भी ताल्लुक नहीं है। इनको ना ही इस बात का डर है कि अगर हमने गलत फैसले किए तो अगली दफा अवाम हमें मुस्तरद कर देगी और अवाम हमें वोट नहीं देगी। आज यही ये लोग शहबाज हुकूमत के बड़े बड़े फैसले कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी को इस बात का बड़ी अच्छी तरह से अंदाजा हो गया है कि जिस तरह की अवाम दुश्मन पॉलिसीज नून लीग बना रही है, पीपल्स पार्टी का भी जल्द ही वही हाल होने वाला है जो नून लीग का हुआ, यानी कि पीपल्स पार्टी सिंध में भी अपनी हैसियत खो बैठी थी। अफसार आलम ने क्या खूब बात की कि नून लीग पीपल्स पार्टी के साथ अभी से बात बिगड़ना शुरू हो गई है, तो ये अवाम के साथ अपने ताल्लुक को कैसे बरकरार रख सकते हैं, क्योंकि अगर ये नून लीग वाले पीपल्स पार्टी के साथ ताल्लुक नहीं बना के रख सके तो फिर ये अवाम के साथ क्या खाक ताल्लुक बरकरार रख सकेंगे। नाज़रीन, आप अंदाजा कीजिए कि एक सियासतदान, चाहे वो नून लीग का हो चाहे पीपल्स पार्टी का हो, चाहे करप्ट सियासतदान अवाम का मैंडेट चोरी ही करता हो, लेकिन उसका कुछ ना कुछ स्टेक होता है, क्योंकि उसने वोट मांगने के लिए अवाम में ही जाना होता है। लेकिन टेक्नोक्रेट जो इक़्तिदार पर मुसल्लत होते हैं, उनका मुल्क में कोई भी स्टेक नहीं होता और ना ही उन्हें अवाम के रिएक्शन की फिक्र होती है, और यही वजह है कि टेक्नोक्रेट कभी भी अवाम के लिए बेहतर पॉलिसीज नहीं बना सकते। नाज़रीन, ये वो लोग हैं जो एलीट शराफिया और ताकतवर लोगों को तो खुश कर सकते हैं, लेकिन ना ही ये अवाम का एतमाद जीत सकते हैं और ना ही अवाम का भला कर सकते हैं। नाज़रीन, जिस तरह की हरकतें नून लीग कठपुतली बनकर कर रही है, ये इस बात की सारी जिम्मेदारी नून लीग पर आयद होती है, जिन्होंने गैर जमहूरी ताकतों को जबरदस्ती इस मुल्क पर मुसल्लत होने और अवाम के फैसले करने का इख्तियार दिया है। नाज़रीन, आपके इस बारे में क्या राय है, कमेंट में जरूर बताइएगा। अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।